बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूट्यूब पर मौजूद कैरियर गाइडेंस के हवाले से लेक्चर्स के खुलासे का सिलसिला जारी है। आज मैं अपने लेक्चर कैरियर चॉइस व्हाट आर द फैक्टर्स का खुलासा अपने फेसबुक के फ्रेंड्स के साथ शेयर कर रहा हूँ। अगर इस लेक्चर्स की डिटेल देखनी हो तो फिर आप मेरा यूट्यूब लेक्चर देख सकते हैं, जिसका लिंक मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो कौन से फैक्टर्स हैं कि जो किसी भी शख्स को कैरियर चॉइस में मावन साबित होते हैं कि जब भी कोई शख्स अपना कैरियर चॉइस करता है तो वो उन फैक्टर्स को देखता है या उन अवामिल के ज़ेर असर रह के वो चॉइस करता है। तो सबसे पहला जो फैक्टर है या अवामिल में से जो पहला है वो है चाइल्डहुड फैंटेसीज या बचपन के तस्वुरात या बचपन में जो भी किसी बच्चे के ख्वाब हों या उसके साथ जो उसको जो बताया गया हो या जो वो फैंटेसीज रखता है तो वो उसके कैरियर चॉइस को बड़ा इन्फ्लुएंस करता है। मसलन कोई पायलट बनने का शौक रखता है, कोई डॉक्टर्स बनने का शौक उसको आ जाता है, या किसी को कोई एक अथॉरिटी पोजीशन पे जाने का शौक होता है। तो ये अमूमन जो बचपन से हम कहानियां सुनते हैं या बचपन से हमें जो बात की जाती है तो वो हमारे जहन में इसकी एक तस्वीर बैठ जाती है और वो हमारे कैरियर चॉइस पे बड़ा असर डालती है। लिहाजा ये वालिदैन के लिए भी ज़रूरी है कि वो अपने बच्चों के साथ ऐसे वाक़यात या ऐसे कहानी ऐसे किस्से शेयर करें जो उनको एक हाई लेवल पे उनकी फैंटेसीज बनाएं। तो ये बहुत इम्पोर्टेंट है। दूसरा फैक्टर जो है वो है कल्चरल इश्यूज या कल्चरल फैक्टर्स। अमूमन ये है कि कल्चर होते हैं कि जहाँ वो डिटरमिन करता है कि कौन सा कैरियर किसी के लिए ज़्यादा बेहतर है। मसलन एक कल्चर है या मुआशरती एक ऐसा पहलू है कि हमारे इर्द गिर्द आप देखें, हमारे मुआशरे में देखें तो हमारी बच्चियां जो हैं वो ज़्यादातर टीचिंग की तरफ जाती हैं, जो है ना वो अभी नर्सिंग की तरफ जाती हैं, डॉक्टरी की तरफ जाती हैं। बहुत कम ऐसी बच्चियां आपने देखी होंगी जो किसी ऐसे प्रोफेशन में जाना पसंद करती हैं जिसमें बहुत ज़्यादा मिक्सअप क्राउडिंग हो या जो बहुत ज़्यादा फिजिकल एक्सर्शन मानती हो। मैं नहीं कह रहा हूँ कि कोई भी नहीं जाती, लेकिन मैं बाय एंड लार्ज बोलता हूँ, अमूमी बोलता हूँ कि कल्चरल इन्फ्लुएंस बहुत ज़्यादा होता है कि कोई भी शख्स जब अपनी जॉब की सिलेक्शन करता है या अपने कैरियर की सिलेक्शन करता है। तो ये एक दूसरा अमल है। सोशल एक्सेप्टेबिलिटी ऑफ जॉब भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है, ऑफ कैरियर भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। मसलन टाइम था कि अगर किसी को कोई म्यूज़िक वगैरह पसंद होता था, एक्टिंग वगैरह पसंद होती थी, तो इस पेशे को, इस कैरियर को कोई पसंदीदगी की निगाह से नहीं देखा जाता था। तो डांसिंग कैरियर, लेकिन अब वो टाइम काफ़ी चेंज हो गया है। लेकिन ये ओवर द टाइम ये फैक्टर्स भी चेंज होते हैं और उनका इन्फ्लुएंस भी चेंज होता है। तो चाइल्डहुड फैंटेसीज, कल्चरल के बाद तीसरा जो एलिमेंट है वो है सोशल एलिमेंट। इसके बाद इकोनॉमिक फैक्टर, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि इकोनॉमिक जो डिमांड्स होती हैं, रिक्वायरमेंट्स होती हैं, ये इकोनॉमिकल स्टेटस होती है, फाइनेंशियल स्टेटस होती है किसी बच्चे की या किसी जवान की, ये उसके कैरियर में बड़ा डिसिसिव फैक्टर होता है। अगर फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट ज़्यादा है, फाइनेंशियल डिमांड ज़्यादा है, तो फिर शायद वो ख्वाब नहीं देख पाएगा, वो कैरियर की तरफ नहीं जाएगा बच्चा या बच्ची जिसमें बहुत ही टाइम लगे, जिसमें लंबा सफ़र हो, तो वो ज़रा शॉर्टकट की तरफ जाएंगे। तो ये इकोनॉमिकल एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट फैक्टर है किसी भी कैरियर चॉइस के लिए जो हमारे बच्चों पे होता है। इसके बाद साइकोलॉजिकल, कुछ ऐसे भी होता है कि साइकोलॉजिकली किसी को कोई उसकी एक मोटिवेशन होती है, उसका एक एटीट्यूड होता है किसी बच्चे का, जवान का, और वो उसको सामने रख के वो अपने कैरियर का सिलेक्शन करता है। एक और फैक्टर है
کسی بھی بچے کے جوان کے سکلز، ایبلٹیز اور ٹیلنٹس. مثلاً ایسے بچے ہیں جو گیم میں بہت اچھے ہوتے ہیں، کرکٹ میں بہت اچھے ہوتے ہیں، کسی دوسرے گیم میں بہت اچھے ہوتے ہیں، تو اس میں بہت ہائی اپ جا سکتے ہیں. کوئی مینٹل کام میں زیادہ اچھے ہوتے ہیں، کوئی فزیکل میں زیادہ اچھے ہوتے ہیں، کوئی کمپیوٹرز میں ان کی نہ ہو اچھی ہوتی ہے، کوئی آئی ٹی میں اچھے ہوتے ہیں. تو یہ جو آپ کے سکلز ہیں، ایبلٹیز ہیں اور ٹیلنٹس ہیں، یہ بھی بہت بڑا فیکٹر ہے اور یہ بھی بہت بڑا ڈیسیژن ادا کرتا ہے کسی بھی بچے کے کیریئر سلیکشن میں. اور اس کے بعد جینڈر، مرد یا عورت، تو یہ بھی ایک انفلوئنس رہا ہے کیریئر چوائس میں. ان ون وے اور انادر کچھ ایسی جابز ہیں، یہ کیریئرز ہیں جو کہ جینڈر بیسڈ ہیں یا بن گئی ہیں، ہونے نہیں چاہیے لیکن بن گئی ہیں. تو یہ بھی ایک چیزیں ہیں. تو آج کل کی سوسائٹی میں تو یہ ایک اور انفلوئنس ہے. اور اس کے بعد پرسنالٹی ٹائپ. میں ایک سیریز جلد شروع کرنے والا ہوں جس میں پرسنالٹی ٹائپ پہ بات کروں گا. نارملی 16 قسم کی پرسنالٹی ٹائپس ہیں، 16 قسم کی. اور یہ نارمل ہے، یہ اب نارمل نہیں ہے. یہ نارمل لوگ 16 قسم کی پرسنالٹی رکھ سکتے ہیں. اور یہ ایک بہت بڑا امپورٹنٹ ہے. یہ جو میں سیریز کروں گا، میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا آپ اس کو لازماً دیکھیے گا اور سنیے گا، کیونکہ یہ جو موسٹلی جو ہمارے کنفلکٹ آتا ہے، ہماری جو ایک دوسرے کے ساتھ سمجھ نہیں پاتے، ایک دوسرے کے ساتھ جھگڑا جاتا ہے، کمیونیکیشنز میں مسئلہ ہوتا ہے، یہی ہوتا ہے کہ ہم ایک دوسرے کی پرسنالٹی کو ٹالریٹ نہیں کرتے. اس کو ہم سمجھتے ہی نہیں ہے کہ یہ اس کی پرسنالٹی کی وجہ سے ہو رہا ہے، یہ کوئی ارادتاً نہیں کر رہا. تو پرسنالٹی ٹائپ بہت امپورٹنٹ سیریز ہوگی، انشاءاللہ میں جلدی شروع کروں گا. لیکن پرسنالٹی ٹائپ بہت امپورٹنٹ ہے جو کسی بھی کیریئر کے سلیکشن میں کسی بھی نوجوان کے لیے، بچے کے لیے ضروری ہوتا ہے. اس کے بعد ایک اور انفلوئنس ہے، ایک اور فیکٹر ہے جو کہ پریویس ایکسپیرینس. کہ اگر آپ کا پہلے کوئی ایکسپیرینس رہا ہے کسی فیلڈ میں، کسی کیریئر میں، تو اس کو ایکسپیرینس کو سامنے رکھتے ہوئے جب آپ کیریئر سلیکٹ کرتے ہیں تو یا اسی کیریئر میں چلے جاتے ہیں یا پھر دوسرے کیریئر میں چلے جاتے ہیں. تو اگر میں سم اپ کروں تو کیریئر چوائس میں جو عوامل ہوتے ہیں اس میں چائلڈہڈ فینٹسیز یا بچپن کے جو تصورات ہیں، کلچرل، سوشل، اکنامک، سائیکولوجیکل، سکلز، ایبلٹیز اینڈ ٹیلنٹس. اس کے بعد جینڈر، پرسنالٹی ٹائپس اینڈ پریویس ایکسپیرینسز. تو یہ تمام فیکٹرز ہیں کہ جو کسی بھی بچے کو، کسی بھی جوان کو کیریئر چوائس میں معاون بھی ہوتے ہیں اور یہ اس کے فیصلے پہ اثر انداز بھی ہوتے ہیں. تو یہ ہمارے پیرنٹس کی بھی رسپانسبلٹی ہے کہ وہ اپنے بچوں کو ان عوامل پہ تھوڑا سا گائیڈ کریں، ان عوامل کا خیال رکھیں، تاکہ جب وہ اپنے کیریئر چوائس میں جائے تو اس وقت وہ ایک پازیٹیو ایٹیٹیوڈ کے ساتھ جائے، اس وقت وہ ایک پازیٹیو انرجی کے ساتھ جائے، اس وقت وہ ایک پراپر کیریئر کی طرف جائے اور حوصلے کے ساتھ جائے. تو یہاں پہ میں اینڈ کروں گا. اس لیکچر کی تمام ڈیٹیلز میرے یوٹیوب پہ موجود ہیں اور اس کا لنک اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں ہے. تو اگر آپ اس پہ مزید سننا چاہتے ہیں، اس کو سمجھنا چاہتے ہیں، تو آپ وہ میرا لیکچر یوٹیوب پہ دیکھ سکتے ہیں. اجازت لوں گا، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی اپنے ایک دوسرے لیکچر کے خلاصے کے ساتھ. تب تک خدا حافظ.